बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको अपने इस चैनल में खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद रखते हैं कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सब पर अपना फ़ज़ल और अपना करम फरमाए और हमें कुरान को सही पढ़ने और उसको समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। नाज़रीन, आज के सबक में हमने नूरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 12 का बकिया हिस्सा तुहद्दिसु से 4 लाइनों की हम इसकी मश्क करेंगे। पहले हम हिजे करके आपको समझाएंगे, फिर बग़ैर हिजे के इन अल्फाजों की मश्क करेंगे। तो आइए नाज़रीन, सबक की इब्तिदा करते हैं। सबक की इब्तिदा करने से पहले नाज़रीन, हम आपको ये बताते चलें कि इस वीडियो पर दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं ऑनलाइन कुरान पढ़ाने के लिए। तो आइए सबक की इब्तिदा करते हैं। तापेस्तु हादाल ज़बर हद तुहद दाल ज़ेर दी तुहद्दी सा पेश सु तुहद्दिसु। नाज़रीन, ये सा है, इसको आपने नरमी से अदा करना है। इसकी अदायगी के वक्त सीटी की आवाज़ पैदा नहीं होनी चाहिए। अगर आप सीटी की आवाज़ पैदा करेंगे तो ये सा नहीं बल्कि ये सीन पढ़ा जाएगा। जबकि एक हर्फ की जगह दूसरा हर्फ जब हम पढ़ते हैं तो अल्फाज चेंज हो जाता है, और जब अल्फाज चेंज हो जाए तो मायने भी चेंज हो जाता है। तो लिहाजा इसको अपने मखरज से अदा करना है। इसका मखरज जब आप अपनी ज़ुबान को दांतों से थोड़ी सी बाहर लाएंगे तो ये सा अदा होगा नरमी से। किस तरह अदा करेंगे आइए आपको बताते हैं। तुहद्दिसु, नून पेश नु, यासीन ज़बर यस नुयस, सीन ज़ेर सी नुयस्सी, रा पेश रू नुयस्सिरु, हा पेश हु, मीम लाम पेश मुल हुमुल, नुयस्सिरुहुमुल, बा या ज़बर बै या ज़ेर यी बैयी। अच्छा, इसकी अदायगी के वक्त आपने सख्ती नहीं करनी, बज्जी बज्जी यूँ नहीं करना, बैयी। नून ज़बर न बैयिना, ता पेश तु बैयिनतु। आइए नाज़रीन, शुरू से पढ़ते हैं। नुयस्सिरुहुमुल बैयिनतु नुयस्सिरुहुमुल बैयिनतु। दूसरी लाइन की तरफ चलते हैं। क़ाफ या ज़बर क़ै या ज़ेर यी क़य्यी, मीम ज़बर मा क़य्यिमा, ता दो पेस्तुन क़य्यिमतुन। नाज़रीन, आप ये जो सबक पढ़ रहे हैं इनमें जो ये अल्फाज हैं ये कुरान पाक के अल्फाज हैं। यहाँ आप अगर सही तवज्जो से पढ़ते हैं तो आप कुरान पाक को बेहतर तरीके से पढ़ सकते हैं। हिजे करके बताने का और बग़ैर हिजे करके आपको मश्क करवाने का मकसद ही यही है कि आप अपने कुरान पाक को बेहतर पढ़ने के लिए इन असबाब को सही तवज्जो और लगन से सुनिए ताकि आप कुरान पाक को सही पढ़ सकें। आइए आगे चलते हैं। आइन ज़बर आ, शीन या ज़ेर शी आशी, या ज़बर या आशिया, ता दो ज़बर तन आशियतन, मीम पेश मु, ज़ाल काफ ज़बर ज़क मुज़क, काफ ज़ेर की मुज़क्की, रा दो पेश रुन मुज़क्किरुन,
حمزہ یا زبر ای، یا الف زبر یا، ایا، نون زبر نا، ایانا، ایانا۔ آئیے ناظرین تیسری لائن کی طرف چلتے ہیں۔ حمزہ یا زیر ای، یا الف زبر یا، ایا، کاف زبر کا، ایاکا، لام، لام زیر لیل، لام کھڑا زبر لا، للہ، ہا زیر ہی، للہ، تا زبر تا، جیم، لام زبر جل، تجل، لام کھڑا زبر لا، تجلا، تجلا، تا زبر تا، صاد، دال زبر صد، تصد، دال کھڑا زبر دا، تصدا۔ صاد کو آپ نے مفخم، تجوید میں موٹا پڑھا جانے والے حرف کو مفخم کہتے ہیں، یعنی آپ نے اس کو پر کر کے پڑھنا ہے۔ تصدا، تا زبر تا، زا، کاف زبر زک۔ ناظرین یہ زا ہے، پیچھے آپ کو بتایا گیا تھا یہ ذال ہے، اس کو آپ نے نرمی سے ادا کرنا ہے، اور یہ زا ہے، اس کی ادائیگی کے وقت آپ نے سیٹی کی آواز پیدا کرنی ہے۔ تزک، یعنی ذال، ثا اور ظا، یہ تین حروف ایسے ہیں ان کی ادائیگی کے وقت سیٹی کی آواز پیدا نہیں ہوتی، اور یہاں تین الفاظ زا، سین اور صاد، یہ تین الفاظ ہیں حروف صفیریہ، ان میں آپ کو سیٹی کی آواز پیدا کرنی پڑے گی کیونکہ یہ حروف صفیریہ ہیں، صفیریہ میں نے سیٹی ہے، سیٹی جیسی آواز کو کہتے ہیں۔ زا، کاف زبر زک، تزک، کاف کھڑا زبر کا، تزکا۔ تو آئیے ناظرین چوتھی لائن کی طرف چلتے ہیں۔ تا زبر تا، واو لام زبر ول، تول، لام کھڑا زبر لا، تولا، تا واو زبر تو، واو الف زبر وا، توا، با دو زبر بن، توابن۔ آگے چلتے ہیں۔ سا، جیم زبر سج، جیم الف زبر جا، سجا، جیم دو زبر جن، سجاجن، غین، سین زبر غس، سین الف زبر سا، غصا، قاف دو زبر قن، غساقن۔ تو آئیے ناظرین بغیر ہجے کے ان تمام الفاظوں کی ہم مشق کریں گے۔ تحدث، نيسرهم البينة، قيمة، قيمة، عشية، مذكر، أيان، إياك،
للہ تجلی تصدی تزکی تولی توابا توابا سجاجا غساقا۔ تو ناظرین، آج کے سبق میں ہم نے نورانی قاعدے کی تختی نمبر 12 کا بقیہ حصہ 4 لائنوں کی ہم نے مشق کی، پہلے ہجے کر کے پھر ہم نے بغیر ہجے کے ان کو پڑھا۔ انشاءاللہ کل اس سے آگے ہم سبق پڑھیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ ناظرین، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کیجیے، شیئر بھی کیجیے اور کومنٹس بھی کیجیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔